अस्सलाम वालेकुम नादरीन। मैं हूं कैसर अब्बास खान बलोच और मैं अपने नए व्लॉग के साथ हाजिर हूं। नादरीन, आज हम बात करेंगे जस्टिस काजी फैज़ ईसा के साथ आज जो इस्लामाबाद में नाखुशगवार वाक़या पेश आया है उस पर। नादरीन, जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब जो हैं वो डेली सुबह अदालत में जाने के लिए पैदल अपने जो जुडिशल कॉलोनी है उससे पैदल सुप्रीम कोर्ट जाते हैं बगैर सिक्योरिटी के। आज भी वो हिस्ब रिवायत रूटीन के मुताबिक सुबह सुबह पैदल वॉक करते हुए बगैर सिक्योरिटी के सुप्रीम कोर्ट जा रहे थे। नाज़रीन, जब जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब जो हैं पार्लियामेंट हाउस के करीब पहुंचते हैं तो वहाँ पर जो चंद पुलिस एहलकार सिक्योरिटी पर खड़े होते हैं, जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब उनके करीब पहुँचे हैं तो एक ब्लैक रंग में वीगो डाला वहाँ पर तेज़ स्पीड से आया है और पुलिस वालों ने उसको चेक भी नहीं किया और वो आगे पार्लियामेंट हाउस में दाखिल हो गया है। और कहा जा रहा है कि उस वीगो डाले पर जो उसके बिल्कुल ब्लैक शीशे थे और उसकी जो नंबर प्लेट थी वो भी अजीब नंबर थे उसके, और उसके ऊपर जो कम्युनिकेशन का एक डिवाइसेस लगी हुई होती हैं उसके ऊपर वो कम्युनिकेशन डिवाइसेस भी लगी हुई थी। तो जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने पुलिस वालों से कहा कि यार आप लोगों की ये ड्यूटी है कि आप चेक करें, आपने ये मशकूक गाड़ी आप उसे चेक करते, आपने ऐसे ही जाने दिया उसको और वो बड़ी स्पीड से आया। तो पुलिस वालों ने कहा कि आप कौन हैं? तो जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने कहा कि मैं एक आम शहरी हूँ जो टैक्स देता हूँ। खैर, ये बात करने के बाद काजी फैज़ ईसा साहब थे वो आगे चल पड़े और जब उससे आगे जो एफबीआर का ऑफिस आता है, जब काजी फैज़ ईसा साहब उस उधर पहुंचे हैं तो पीछे से वही वीगो डाला दोबारा आता है और वीगो डाला से दो शख्स निकलते हैं जिन्होंने बास्केट पहने हुए थे और वो काजी फैज़ ईसा साहब के पास आते हैं और काजी फैज़ ईसा साहब से कहते हैं कि आप कौन हैं हमें रोकने वाले और हमारी शिकायत करने वाले हो, और वो वहाँ पर वो अब्यूज़ करते हैं काजी फैज़ ईसा साहब को। काजी फैज़ ईसा साहब अनसुनी करके अपने रास्ते पर चलते जाते हैं और वो साथ साथ चलते भी हैं और काफ़ी बदतमीज़ी और गालियाँ निकालते हैं। इसके बाद वो वापस डाले में बैठते हैं और इसी दौरान वो एफबीआर के साथ जो खड़े मुलाजमीन थे या पुलिस एहलकार थे वो काजी फैज़ साहब को पहचानते थे। तो उन्होंने काजी फैज़ तो ऑफिस चले आए तो वो उन्होंने पीछे जाकर पुलिस ने उस डाले वाले को पकड़ लिया और उस शख्स को भी पकड़ लिया और डाले को भी पुलिस स्टेशन ले गए। तो वहाँ पर पता चला कि वो जो गाली निकालने वाला था वो पीटीआई का एक एमएनए है जो मेरे ख्याल में कराची से तल्लुक़ रखता है, मोहम्मद अकरम चीमा साहब। तो वो थे। तो उस एमएनए साहब ने अपनी तौहीन समझी कि कोई मेरे बारे में ये बात करे, तो उसने काजी साहब को गाली निकाली। मे बी वो काजी साहब को पहचानता भी हो। तो वो जो उसके बाद पुलिस उसको थाने ले गई और कार्रवाई इस वक्त जारी है। लेकिन कहा जा रहा है कि वो जो डाला था वो नॉन कस्टम था, उसका यानी कि नॉन कस्टम था, उसका कस्टम अदा नहीं हुआ और उस पर जो नंबर लगा हुआ था वो भी एक जेली फर्जी नंबर प्लेट लगाई हुई थी और उसके ऊपर जो कम्युनिकेशन की डिवाइसेस लगी हुई थी वो भी गैर कानूनी लगी हुई थी। उसके बाद मीडिया पर मुख्तलिफ खबरें चलने लगी कि काजी फैज़ ईसा ने एक गाड़ी रोकी है और उसके बाद नॉक किया है और कहा कि आप इसकी तलाशी लें। ये सब झूठ है। इसके बाद जस्टिस काजी फैज़ ईसा जब सुप्रीम कोर्ट पहुंचे तो कुछ सहाफ़ियों वहाँ से मुलाकाती हुए तो जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने वहाँ पर वजाहत भी की कि मैंने किसी को गिरफ़्तारी का हुक्म नहीं दिया और ना ही मैं उस डाले वाले को जानता हूँ क्योंकि उसके ब्लैक कलर के शीशे थे और वैसे भी जब वो मेरे पास मुझे गालियाँ निकालने आया तो भी मैं उसे नहीं पहचानता और ना मैंने उसे अपना तारुफ कराया। तो मैंने तो वैसे रूटीन के मुताबिक एहलकारों से कहा कि आपने इनकी तलाशी लेनी थी क्योंकि ये एक दहशतगर्द ने आपको बताना तो नहीं होता कि मैं दहशतगर्द हूँ, आप मुझे पकड़ लें। ये मशकूक थी, इसका नंबर मशकूक था, आप उसे रोकते, उसकी तलाशी लेते, उसके पास जाने देते। तो लेकिन इस पर मीडिया में मुख्तलिफ बातें होने लगी कि काजी फैज़ साहब ने ऐसे किया, हुक्म चला दिया, ये कर दिया, गिरफ़्तारी का हुक्म दे दिया। काजी फैज़ साहब ने कहा कि मैंने किसी को गिरफ़्तारी का हुक्म नहीं दिया, मैंने तो बतौर शहरी सिर्फ पुलिस वालों को निशानदेही की थी और इतला दी थी कि आप इसको चेक करते, आप सिक्योरिटी करें।
اور اس کے علاوہ میں نے کسی کو گرفتاری کا حکم نہیں دیا، میں صرف عدالت میں بیٹھ کر حکم دیتا ہوں، ویسے میں کسی کو حکم نہیں دیتا۔ تو ناظرین، اس پر جو دلچسپ صورتحال ہے وہ میڈیا میں اور سوشل میڈیا میں بہت باتیں کی جا رہی ہیں، لیکن جو اصل بات ہے وہ یہی ہے کہ قاضی فیض صاحب نے پولیس والوں سے کہا کہ آپ اپنی ڈیوٹی کریں، اور آپ کا حق بنتا تھا کہ آپ اس گاڑی کو روکتے، یہ مشکوک تھی۔ تو ان پولیس والوں نے جو قاضی فیض صاحب کو بھی نہیں پہچانتے ہوئے اس ایم این اے صاحب کو بتا دیا کہ یہ جو آدمی جا رہا تھا اس نے ہمیں یہ بات کیا، تو وہ ایم این اے صاحب جو تھے وہ واپس آئے، میں بھی انہوں نے قاضی صاحب کو پہچان لیا، اور اس کے بعد کہا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ویسے بھی اس کی نہیں بنتی، اور ہو سکتا ہے میری ایسا کام کرنے سے، ابیوز کرنے سے میری عمران خان کے آگے بات بن جائے اور مجھے کوئی منسٹری مل جائے یا پارٹی میں مجھے کوئی عہدہ مل جائے، اور عمران خان مجھ سے بڑے خوش ہوں گے کہ میں نے جسٹس قاضی فیض صاحب کو ابیوز کیا ہے۔ یہ تو ہو سکتا ہے کیونکہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایم این اے لیول کا آدمی جسٹس قاضی فیض صاحب کو نہ پہچانتا ہو۔ ہاں البتہ یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ قاضی فیض صاحب اسے نہ پہچانتے ہوں، کیونکہ وہ پولیٹیکل آدمی نہیں ہے، وہ صرف جج ہیں، اور پاکستان میں کافی زیادہ ایم این اے ہیں، 342 ایم این اے اس وقت بھی اور سابقہ بھی رہے ہیں، تو قاضی فیض صاحب اسے نہ پہچانتا ہو۔ لیکن یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ ایک ایم این اے قاضی فیض صاحب کو نہ پہچانتا ہو۔ تو اس وقت جوڈیشری پر، چیف جسٹس پر اور وزیر اعظم پر ایک فرض بنتا ہے کہ وہ کارروائی کرے اس ایم این اے کے خلاف کہ قاضی فیض صاحب ایک رسپیکٹیبل آدمی ہے اور انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی، تو اس کو ایک جج کو، سٹنگ جج کو ابیوز کیا گیا ہے، جس سے پہلے بھی پی ٹی آئی کافی عرصے سے تنگ کر رہی ہے، اس کے خلاف جھوٹا ریفرنس دائر کیا گیا جو سپریم کورٹ نے نل اینڈ وائڈ قرار دیا۔ اس کے بعد اس کے خلاف بہت ساری ایک اور ریفرنس دائر کیا گیا، وہ بھی خارج ہوا، اور وزیر قانون اور اس کے سرکولیشن ہوئی، اور اس کے بعد ایون پی ٹی آئی کی طرف سے یہ کہا گیا کہ یہ ہمارے بیٹھے نہ فیصلوں میں نہ بیٹھیں، اور چیف جسٹس صاحب نے قاضی فیض صاحب پر پابندی بھی لگائی کہ وہ آئندہ حکومت کے خلاف فیصلوں میں نہیں بیٹھیں گے۔ تو اب جو سٹنگ چیف جسٹس ہے اس پر بھی ایک قسم کا اخلاقی دباؤ ہے کہ وہ اس ایشو کا نوٹس لے اور کارروائی کریں، کیونکہ ایک چیف وہ جو قاضی فیض صاحب ہے اس کے والد صاحب کا بھی بڑا نام رہا ہے، کیونکہ قاضی فیض صاحب کے جو والد تھے، والد صاحب تھے، وہ قائد اعظم کے صاحب کے ساتھی تھے، اور پاکستان بننے سے پہلے وہ بلوچستان کے صوبائی صدر بھی تھے، اور قاضی فیض صاحب مستقبل میں 2023 میں پاکستان کے چیف جسٹس بھی بننے والے ہیں۔ تو میرے خیال میں وزیر اعظم پاکستان اور آرمی چیف صاحب پر اخلاقی دباؤ ہے کہ وہ اس واقعے کا نوٹس لیں اور اس باضابطہ قانونی کارروائی کریں۔ ناظرین، جیسے ہی کوئی نئی اپڈیٹ ہوگی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ والسلام۔